जनाब मोहसन दावड़ साहब। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। सबसे पहले तो मैं आपको बिला मुकाबला स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करता हूं और पूरे हाउस के लिए भी आज यकीनन एक खुशी का मुकाम है कि आज जिस आइन शिकन के खिलाफ यहां पर अदम एतमाद की तहरीक हमने पास करवानी थी, वो अदम एतमाद की तहरीक से पहले ही इस्तीफा देकर यहां से चला गया। लेकिन जनाब स्पीकर, जिस तरीके से उन्होंने आइन को रोंदा, जिस तरीके से उन्होंने पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स को, पार्लियामेंट्री नॉर्म्स को, पार्लियामान की रिवायात को रोंदा, उसका एहतसाब जरूर होना चाहिए। पिछले जब से ये असेंबली बनी है, इस पूरे अरसे में मेरे ख्याल में स्पीकर की इस कुर्सी में जो भी वहां पर बैठता था, जितना बेतौकीर इस दौर में किया गया था, मेरे ख्याल में पाकिस्तान की पार्लियामान की तारीख में स्पीकर की कुर्सी को और इस पूरे पार्लियामान को इतना बेतौकीर नहीं किया गया। मैं अपनी तकरीर से पहले, क्योंकि उस वक्त पिछले दिनों जब प्राइम मिनिस्टर साहब का इंतखाब हुआ था, उस दिन भी हमने बोलना था, लेकिन वो फिर रोनता हुआ चला गया और इजलास पे एडजर्न कर दिया। तो वो जो बातें हमने रिकॉर्ड पे लानी थी, उससे पहले मैं आज कल रात को जो वाकया हुआ है, वो इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ है कि शुमाली वजीरिस्तान के वो IDPs जो ज़रब-ए-अज़ब शुरू होने से पहले अफगानिस्तान के बॉर्डर को क्रॉस करके अफगानिस्तान चले गए और वो अभी तक वहां पर फंसे हुए हैं। पिछली हुकूमत ने उनको वापस लाने के लिए कोई पॉलिसी नहीं बनाई और वो इंतहाई बुरी हालत में वहां पर जिंदगी गुजार रहे हैं। और कल रात को पाकिस्तानी फौज के तैयारों ने, पाकिस्तानी एयरफोर्स के तैयारों ने अफगान बॉर्डर के उस तरफ मीर सफर रूस से इलाका मुल्हा के इलाकों में बमबारी की और 40 से ज्यादा अफराद उसमें जान बहक हुए, शहीद हुए हैं। तो मैं उसकी भी मजम्मत करता हूं जनाब स्पीकर। ये बात चीजें ऐसी हैं जो कि हमारी रेड लाइंस हैं, जिस पर हम किसी सूरत भी कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, जिस पर हम किसी सूरत भी खामोश नहीं रह सकते। इस चीज को रोकना होगा। पहले ही हमें इतना जख्म दे चुके हैं, इतने जख्म हमें मिल चुके हैं जिसका दावा अभी तक नहीं हुआ। वो जो जेट तैयारों की बमबारियां हैं जो कि पूरे के पूरे शहर मलियामट किए गए हैं, उसका दावा अभी तक नहीं हुआ और ऊपर से ये बमबारियों का सिलसिला शुरू हुआ। तो ये इंतहाई अफसोसनाक है। इसकी भरपूर तहकीकात भी होनी चाहिए और जिसने भी ये ऑपरेशन प्लान किया है उसके खिलाफ कार्रवाई, जो कि होनी नहीं है, मुझे पता है कि नहीं होनी, लेकिन बहरहाल हमने यह एहतजाज अपना यहां पर रिकॉर्ड पर जरूर लाना है। जनाब स्पीकर, हमारे लिए इसी से कनेक्टेड ये क्यों हो रहा है? ये इसीलिए हो रहा है कि हमारी एक फ्लॉड अफगान पॉलिसी है जो 40 साल से भी ज्यादा हम उस पॉलिसी को फॉलो कर रहे हैं और उसकी रिपरकशंस फिर हमने देखी कि उसमें कितनी तबाही हुई। और वो पॉलिसी ये है कि हमने कभी एक शक्ल में वहां पर मिलिटेंसी को सपोर्ट किया है, कभी दूसरी शक्ल में हमने अभी तक अपनी पॉलिसी की तस्हीह नहीं की, हमने अभी तक अपनी इस्लाह नहीं की। अभी रिसेंट पास्ट में जो हुआ अफगानिस्तान में और उसमें फिर जो हमारा किरदार रहा वो भी सबके सामने है। और उसी के रद्द-ए-अमल में जब यहां पर हम वहां पर खड़े होकर जब हम चीखते थे कि इसका रद्द-ए-अमल यहां पर आएगा, इसका रद्द-ए-अमल यहां पर जरूर आएगा और दहशतगर्दी यहां पर फैलेगी उसके नतीजे में, और फिर वही हुआ कि जिस तरीके से, जिस स्पीड के साथ फिर यहां पर दहशतगर्दी फैली और वो जो फिर वहां पर आए दिन टारगेट किलिंग होती है, वो सब कुछ रिकॉर्ड पर है। लेकिन फिर वो हमारे पश्तो में कहते हैं कि मड़ हम जयम पढ़ हम जयम, दहशतगर्दी का निशाना भी हम बनते हैं, पर उसके रद्द अमल में जो अमलियात होती है उसका निशाना भी पर दहशतगर्द नहीं बनते, पर वो आम आवाम
کو وہ فیس کرنا پڑتا ہے، جس طرح کل رات کو ہوا. تو یہ بنیادی چیز جو سب سے بڑا چیلنج بھی ہے اس موجودہ حکومت کو، وہ ہماری افغان پالیسی اور اس کے ساتھ پر کنیکٹڈ یہ جو دہشت گردی ہے، اس کو ہم نے کس طریقے سے، اس میں جب تک ہماری پالیسی میں کلیئرٹی نہیں آئے گی ہم شوش و پنج میں رہیں گے. ہم یہ تفریق نہیں کر پاتے جب تک کہ یہ والے گڈ ہیں اور یہ والے بیڈ ہیں، تو اس مسئلے سے ہم چھٹکارا نہیں حاصل کر سکتے. میں ساتھ ہی ساتھ کچھ ایسی چیزیں 18ویں ترمیم میرے خیال میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی چھوٹے صوبوں کے لیے. میرے خیال میں جب سے یہ پاکستان بنا ہے، واحد ان کے جو چھوٹے صوبوں کے جو صوبائی خود مختاری کا جو ان کا دیرینہ مطالبہ تھا 18ویں ترمیم کی شکل میں، لیکن اس پر عمل درآمد کے بجائے اس کے خلاف سازشیں ہوتی آ رہی ہیں ابھی تک. تو ایک گزارش یہ ہوگی کہ 18ویں ترمیم پر من عمل کیا جائے. پچھلی حکومت میں جس طریقے سے فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف اسمبلی کو روندا گیا، اس پر بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے صحافی جو برادری ہے اس کو جس طریقے سے استحصال کا نشانہ بنایا گیا، اس پر جتنی اوپریشن کا انہوں نے سامنا کیا، اور ہمارے پولیٹیکل ورکرز نے جتنی آپریشنز کا سامنا کیا. تو یہ بھی ہماری گزارش ہے کہ وہ مقدمات جو پچھلی حکومت میں بنے تھے ان ساری مقدمات کو بھی واپس لیے جائے، اور جو پولیٹیکل ورکرز جیلوں میں ہیں ان کو ان کے رہائی کا، یہاں انفورسڈ ڈس اپیرنسز کا مسئلہ ہے، اختر مینگل صاحب نے بھی اس پر تفصیلی بحث کی. وہی بات میں بھی ریکارڈ پر لانا چاہوں گا کہ انفورسڈ ڈس اپیرنس کا مسئلہ وہ بہت ہی زیادہ نازک ہے، اور اس مسئلے پر یہاں پر حفیظ بلوچ دیکھیں نا، ایک پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ جو یہاں پر، اور یہ کیس ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل بھی رہا ہے، اور سارے جو ریکارڈز ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریکارڈ پر لائے گئے ہیں کہ کس طریقے سے بلوچ اسٹوڈنٹس کی وہاں پر پروفائلنگ کی جاتی ہے. قائد اعظم یونیورسٹی میں وہ جو پیریفریز میں جو ہوتا ہے وہ تو الگ سی بات ہے، لیکن یہاں پر پاکستان کے کیپٹل میں ایک یونیورسٹی میں جو سلوک ہوتا ہے، تو اس میں بھی ہمیں نظر ثانی کی ضرورت ہے، اور جو ماضی میں ہوتا رہا ہے اس کے روک تھام کی ضرورت ہے. ہمارے ایکس فاٹا میں پچھلی حکومت، اس سے جو لاسٹ ٹائم 2018 میں جو میاں صاحب کی حکومت، جب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت جب ختم ہو رہی تھی، شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے، تو جاتے جاتے فاٹا مرج ہو گیا خیبر پختونخوا میں. لیکن یہاں جو ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 3.5 سال میں جو ہم نے دیکھا، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فاٹا خیبر پختونخوا میں مرج نہیں ہوا، خیبر پختونخوا کو فاٹا میں مرج کر دیا گیا تھا، کیونکہ جو ایکشن ان ایڈ آف سول پاور پہلے صرف فاٹا میں تھا اس کو پورے صوبے تک اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. تو اس کو بھی واپس لینے کی ضرورت ہے. این ایف سی میں جو شیئر ہمیں پرومس کیا گیا تھا، سرتاج عزیز صاحب کی رپورٹ جو تھی جس کی بنیاد پر فاٹا کا مرجر ہوا تھا، اس میں یہ لکھا گیا تھا، یہ مینشن تھا کہ فاٹا کو 3% این ایف سی میں ملنا چاہیے. تو بجائے یہ کہ وہ ہمیں 3% ملتا، ساری پورا کا پورا دور اس کے پیچھے لگا دیا گیا تھا کہ فلانا صوبہ نہیں مان رہا، فلانا صوبہ نہیں مان رہا. صوبوں کے ساتھ ہمارا کوئی سروکار نہیں، یہ وفاق کی ریسپانسبلٹی ہے، وفاقی حکومت کی ریسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں وہ ہائر ایجوکیشن کا جو حال ہوا، میرے خیال میں یہ بھی ہائر ایجوکیشن پر بدترین دور تھا. اور ہماری یونیورسٹیز، خصوصاً ہمارے خیبر پختونخوا کی یونیورسٹیز میں اساتذہ کران اور جو لوور سٹاف تھا ان کی تنخواہیں تک نہیں تھی. ابھی بھی پچھلے تقریباً 1 مہینہ تک پشاور یونیورسٹی میں اس سلسلے میں سٹرائکس رہی، تو اس پر بھی خصوصی توجہ کی ضرورت ہے. آخر میں یہ کہوں گا کہ یہ جو اب ایک نیریٹو بنانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں ہمارے جو تحریک انصاف والے ساتھی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں چند جلسوں میں ان کی کچھ نعرے بازیاں بھی ہوتی ہے. تو میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب وہ حکومت میں تھے
तो बूट पॉलिश के अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ दिए थे, और अब जब उनकी हुकूमत नहीं रही तो वो फिर अब इनकलाबी बनने की कोशिश कर रहे हैं, और वो एक ऐसा नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं जैसे कि हम एंटी एस्टेब्लिशमेंट भी हो, हम एंटी अमेरिका भी हो। एक फोन कॉल के पीछे कितने तरसे हमारे खान साहब, वो भी सबको पता है। और फिर वो अगर कॉन्स्पिरेसी करेंगे तो आपके खिलाफ क्यों करेंगे? आपका तो हमको भी पता है, पूरी दुनिया को पता है कि आपने ये जो आपके पास इख्तियार कितना था, आपकी असेंबली का एजेंडा कौन बना कर देता था, वो हम सबको नहीं पता। तो अब आप ये नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल मैं आखिर में फिर जनाब स्पीकर आपको मुबारकबाद पेश करता हूं, और इस उम्मीद के साथ कि पॉलिसीज कहीं और से नहीं इसी पार्लियामेंट में बनेगी, फैसले कहीं और नहीं इसी पार्लियामेंट में होंगे। और मेरे ख्याल में अगर ये अब मुमकिन ना हुआ, क्योंकि पूरी की पाकिस्तान की क़यादत हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के पीछे है, वो उनकी बैक पे है, और ये अगर हम अब यकीनी ना बना सके तो मेरे ख्याल में शायद ही हमारी जिंदगी में फिर ये यकीनी हो जाए। मैं आखिर में इस शेर पे आपसे इजाजत चाहूंगा कि मैं इस उम्मीद पर सहरा में आगे बढ़ता रहा, कि अगले मोड़ पर शायद फुरात मिल जाए। बहुत शुक्रिया। थैंक यू जनाब दावड़ साहब। मैं अब जनाब मीर मुनव्वर अली तालपुर साहब जी अभी आते हैं सबसे बात क्विक, इसके बाद आप फिर